पीपल्स पार्टी और नून लीग की कमेटियां बनी हैं। 4-5 घंटे तक ये मुज़ाकरात चलते रहे हैं। एक दूसरे के साथ गिले शिकवे किए गए हैं। पीडीएम के दौर में भी आप लोगों ने, नून लीग ने कमिटमेंट्स पूरी नहीं की थी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात के नतीजे में पीपल्स पार्टी और नून लीग की कमेटियां बनी हैं और आज कमेटियों ने पहली नशस्त की है। प्राइम मिनिस्टर हाउस में ये नशस्त हुई है और तवील बल्कि मुज़ाकरात हुए हैं। कोई 4-5 घंटे तक ये मुज़ाकरात चलते रहे हैं। दिन 2:30 बजे शुरू हुए थे, अभी ख़त्म हुए हैं जब ये मैं जिस वक्त वीला कर रहा हूँ, मतलब 7-8 बजे तक ये चलते रहे हैं, 7 बजे तक तकरीबन। इसमें क्या कुछ हुआ है ये बताऊंगा और कौन कौन शरीक थे इसमें। पीपल्स पार्टी की तरफ से थे यूसुफ रज़ा गिलानी, खुर्शीद शाह, राजा परवेज़ अशरफ, शेरी रहमान और अली हैदर गिलानी। और नून लीग की तरफ से थे ख्वाजा साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह, मलिक अहमद ख़ान और अयाज सादिक। अयाज सादिक बाद में शरीक हुए, लेकिन वो भी मुज़ाकरात में बैठे। एक दूसरे के साथ गिले शिकवे किए गए हैं। पीपल्स पार्टी ने अपने गिले शिकवे और शिकायत या तहफ़्फ़ुज़ात जो थे वो तो कल रात ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ीर आज़म के सामने रख दिए थे। आज पीपल्स पार्टी ने पूरा डिटेल के साथ जो तफसीलात हैं, उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या उनके जो मुतालबात हैं या गिले शिकवे हैं, वो पीपल्स पार्टी ने किए हैं। लेकिन नून लीग ने भी गिले शिकवे किए हैं। नून लीग ने इनको कहा है, पीपल्स पार्टी ने कहा कि जी देखें, आप लोग कमिटमेंट हमारे साथ पूरी नहीं कर रहे होते, बजट पे आप लोगों ने हमें एतमाद में नहीं लिया। पीडीएम के दौर में भी आप लोगों ने, नून लीग ने कमिटमेंट्स पूरी नहीं की थी। ये उन्होंने गिले शिकवे जब किए तो पीपल्स पार्टी को नून लीग ने कहा कि देखें, आप लोग इसी तरह ही कर रहे होते हो। पीडीएम के दौर में भी आप लोगों ने बजट आया था जब पीडीएम की हुकूमत थी, तो उस वक़्त आप लोगों ने सैलाब मुतासरीन के फ़ंड्स का इशू उठा लिया। और ये मतलब जब हम मुश्किल में होते हैं, यानी जब ज़रूरत होती है पीपल्स पार्टी की साथ देने की या वोट चाहिए होता है, तो पीपल्स पार्टी मुतालबात की लिस्ट रख देती है। ये तरीका ठीक नहीं है, ये ब्लैकमेलिंग वाली सियासत इसको कहते हैं। आप लोग पहले भी आप लोगों को हमने एतमाद में लिया था। मुराद अली शाह आए थे, मुराद अली शाह के साथ पूरा यानी बजट तैयार होने से पहले, पेश होने से पहले मुराद अली शाह के साथ हमने डिस्कशन की थी। और आपके जो सीनियर लोग थे, मुराद अली शाह गए थे, शेरी रहमान गई थी, नवीद कमर, शेरी रहमान, मुराद अली शाह और राजा परवेज़ अशरफ थे गालबन। ये 4 लोग गए थे, नवीद कमर थे उसमें। ये 4 लोग गए थे, वज़ीर आज़म से मिल के आए थे। और फिर वज़रा के साथ भी वज़रा ने ये कहा है कि नून लीग ने कि भाई हमने एतमाद में लिया था, तो आप लोगों ने उसके बावजूद फटा कर दिया बजट पेश होने वाले दिन और बाइकाट कर दिया। अलामती शिरकत की, बल्कि बाइकाट नहीं न कहें, अलामती शिरकत। 4 बंदे आप लोगों ने बिठाए बजट सेशन में। तो ये ब्लैकमेलिंग है। और पंजाब में 35% हिस्सा आप लोग जो मांग रहे हो बजट में और ये सारे मामलात में, तो भाई आप लोग काबीना में तो शामिल है नहीं और हो भी नहीं रहे काबीना में शामिल। न पंजाब में सूबाई काबीना में शामिल हो रहे हैं, न मरकज़ में शामिल हो रहे हैं, तो हिस्सा पूरा मांग रहे हैं। ये नून लीग ने गिले शिकवे किए हैं। तो ये ज़्यादती कर रहे हैं आप लोग। या तो काबीना में आप शामिल हों, हमारे साथ हिस्सेदार बने प्रॉपरली, तो फिर आप हिस्सा मांग सकते हैं पूरा। लेकिन पीपल्स पार्टी ने फिर कुछ और गिले शिकवे किए। और इसमें एक इन्फॉर्मेशन मेरी आज मुझे बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है कि पीपल्स पार्टी ने मुतालबात अपने बजट में भी मनवा लिए थे। कुछ मुतालबात पीपल्स पार्टी नून लीग को, मुझे जो लग रहा है कि प्रेशराइज कर रही है ताकि मज़ीद नून लीग से हिस्सा लिया जा सके, मज़ीद फ़ायदा लिया जा सके नून लीग के साथ। लेकिन बज़ाहिर पीपल्स पार्टी वाले ये कह रहे हैं कि जी हमारे साथ जो मुआहदा किया गया था, जो एग्रीमेंट है तहरीरी, उस पर अमल दरामद किया जाए। और वो मुआहदे की कापी अभी तक सामने आई नहीं है। मुआहदे में क्या कुछ तय हुआ है, ये डिटेल अभी तक पूरी प्रॉपरली डिटेल जो ऑथेंटिक कापी जिसको कहें, मैं मिली तो इंशाल्लाह कोशिश करके वो पढ़ के सुनाऊंगा
کہ کیا کیا اس میں معاہدے میں طے ہوا ہے، لیکن یہ تحریری معاہدہ ہوا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ نون لیگ کا، تو پیپلز پارٹی بظاہر یہ کہہ رہی ہے کہ بھئی تحریری معاہدہ جو کیا ہے اس پہ تو عمل درآمد کریں، لیکن اب یہ تحریری معاہدے سے بھی معاملات آگے نکل گئے ہیں، یعنی مطالبات جو ہیں وہ بڑھ چکے ہیں پیپلز پارٹی کے، نون لیگ سے گلے ان کے بہت زیادہ ہو گئے تھے، اور اب وہ گلے شکوے دور کرنے کے لیے نون لیگ سے جتنا لے سکتی ہے وہ لے لے گی، کیونکہ نون لیگ نے بھی زیادتیاں تو کی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کل بھی میں نے بتایا تھا کہ سی پیک فیز 1 جو تھا اس میں بھی پیپلز پارٹی کو سندھ کو کچھ نہیں ملا، پنجاب کو بہت کچھ ملا، اور کے پی کے کو کچھ ملا، اور بلوچستان میں کچھ لگایا گیا، لیکن سندھ کو بالکل نظر انداز کیا گیا۔ ابھی وزیر اعظم صاحب گئے چائنا سی پیک فیز 2 کے لیے، تو اس میں بھی بلاول بھٹو زرداری یا پیپلز پارٹی کے ساتھ پراپرلی نہ مشاورت کی گئی، نہ بلاول کو ساتھ لے کے گئے، تو یہ گلے شکوے بھی تھے پیپلز پارٹی کو کہ بھائی آپ لوگ سی پیک میں جو منصوبے آ رہے ہیں وہ زیادہ تر فوکس کر رہے ہیں پنجاب سندھ کو، آپ زیادتی کر رہے ہیں سندھ کے ساتھ، تو یہ اس میں 2 میں بھی آپ لوگوں نے ہمیں آؤٹ کر دیا، جبکہ سی پیک کا جو خاکہ تھا یا سی پیک کا جو موجد ہے وہ آصف علی زرداری کہتے ہیں میں ہوں، کہ پہلا ابتدائی آئیڈیا جو ہے یا ابتدائی معاملات جو طے کر کے آئی تھی وہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں طے ہوئے تھے چائنا کے ساتھ سی پیک کے، نون لیگ نے اس پر عمل درآمد کرایا، جیسے ذوالفقار علی بھٹو ایٹم بم کے سمجھے خالق ہیں، موجد ہیں، AQ خان نے بنایا، ذوالفقار علی بھٹو نے بنوایا، تو اس کے بعد پھر دھماکے کیے میاں نواز شریف کے دور میں ہوئے، تو سب کا حصہ ہوتا ہے اس میں، ایک کسی پارٹی کو یا ایک لیڈر کو کریڈٹ نہیں دیا جا سکتا۔ نون لیگ کا کریڈٹ اپنا ہے، ایٹمی دھماکے کیے، پیپلز پارٹی کا اپنا ہے، بی کا اپنا ہے رول، اسی طرح آپ سی پیک میں آصف علی زرداری ہیں، مولانا فضل الرحمان ہے ایون، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ بھائی میں 1994 میں جب اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین تھا خارجہ امور کی، تب میں چائنا گیا تھا اور یہ سی پیک کا یہ روٹ ہم نے ڈسکس کیا تھا چائنا کے ساتھ، اس کے بعد پھر معاملات خاموشی ہو گئی تھی، پھر آصف علی زرداری نے پھر اس کو معاملے کو اٹھایا کہ یہ کام ہونا چاہیے، اور نون لیگ نے پھر عمل درآمد کرایا، عملی جامہ پہنایا اس کام کو، تو پیپلز پارٹی کو کریڈٹ جاتا ہے بہرحال سی پیک کا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو پیپلز پارٹی کو گلہ بھی اس لیے ہے کہ بھائی سی پیک میں ہمیں کیوں نظر انداز کر رہے ہو۔ تو اب یہ ہے کہ پنجاب کا معاملہ آج جو ڈسکس ہوا ہے کہ 35% ذرا یہ بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی مانگ رہی ہے، تو نون لیگ نے 35% سے فی الحال انکار کیا ہے کہ بھئی آپ کابینہ میں شامل ہوں، 10 بندے ہیں آپ کے، 10 ٹوٹل ممبران ہیں، 10 ممبران پہ آپ 35%، یعنی بہت زیادہ ہے یہ 35%، 10 ممبران پہ 371 ممبران ہیں ٹوٹل، تو اس میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا کمپیریزن کیا جائے تو یہ 35% بنتا نہیں ہے یہ بقول نون لیگ کے۔ تو یہ معاملات آج ڈسکس ہوئے ہیں، اور مجھے ایک دوست نے بتایا ایک اتھینٹک انفارمیشن کہ پیپلز پارٹی نے PSDP میں جو ترقیاتی بجٹ ہے اس میں سندھ کے لیے پہلی مرتبہ اضافہ لیا ہے، اور پنجاب سے بھی یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے، تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پنجاب سے سندھ کا ترقیاتی بجٹ پیپلز پارٹی نے زیادہ کروایا ہے، یہ پیپلز پارٹی کا کریڈٹ جاتا ہے۔ 842 ارب روپے ہیں پنجاب کے اور ترقیاتی بجٹ، اور 959 تقریباً ارب ہیں سندھ کی ترقیاتی بجٹ، تو یہ پیپلز پارٹی کو کریڈٹ جاتا ہے، اور یہ ہونا بھی چاہیے کیونکہ سندھ ریونیو سندھ زیادہ دے رہا ہے، تو جو سندھ پنجاب سے زیادہ حصہ دے رہا ہے تو سندھ کو بھائی فوکس کرنا چاہیے۔ آپ لوگ سکھر سے حیدرآباد موٹر وے نہیں بنا رہے، آپ لوگوں کی ترجیحات نہیں ہوتی نون لیگ کی سندھ، کیونکہ نون لیگ، میں نے نواز شریف سے بھی پوچھا تھا، میاں نواز شریف سے میں نے پوچھا تھا، یہ پنجاب ہاؤس میں حسن اقبال بھی بیٹھے تھے، تو میں نے کہا میاں صاحب آپ لوگوں کا سندھ پرائرٹی کیوں نہیں ہے؟ وہ میاں صاحب جاتے ہیں بس دانشور جو ہے سندھ کے ہمارے ادیب لکھاری،
उनके साथ मेल मुलाकातें करके वापस आ जाते हैं। तो नून लीग को पता है कि भाई पंजाब में हम जीत कर आएंगे तो हमें मरकज़ में हुकूमत मिल जाएगी, पंजाब भी मिल जाएगा, इसलिए सिंध प्रायोरिटी पे कभी भी नहीं रहा। तो ये सिंध प्रायोरिटी पे पीपल्स पार्टी का रहा है। तो पीपल्स पार्टी ने बजट ये ज़्यादा कराया है, क्योंकि नून लीग ये मोटरवे जो नून लीग नवाज शरीफ बनवाते हैं तो यही रह गया है ना हिस्सा सक्खर से हैदराबाद वाला। तो कराची हैदराबाद से कराची तो ठीक है, लेकिन ये अभी तक इनकी प्रायोरिटी में नहीं रहा नून लीग की। तो ये गिले शिकवे जो है पीपल्स पार्टी के बहरहाल जायज़ है। आज गिले शिकवे किए गए हैं, इब्तदाई मामला कुछ तय किए गए हैं और फिर मिलेंगे दोबारा, और बाकी जो रह गए हैं मामला अभी अनाउंसमेंट प्रॉपरली कोई फाइनल नहीं की गई कि कौन कौन से शराइत मुतालबात माने गए हैं, कितना हिस्सा पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा, ये अगली नशस्त में इसको फाइनलाइज शायद किया जाए। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।